अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मौज़म फ़खर। एक और किंग्स पार्टी मंजर आम पर आने वाली है और ये किंग्स पार्टी इस सिस्टम के अंदर से डेवलप होगी और इस हुकूमत को रिप्लेस करेगी। ये वो तफसीलात हैं जो मैं भी आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन जब हुकूमत के अंदर से यानी कि रूलिंग पार्टी के अंदर से और उसकी कैबिनेट से ये वाली आवाज़ें उठना शुरू हो जाएं कि हम जिस काम के लिए आए थे हम वो काम नहीं कर सके, तो इसका मतलब ये है कि आपके पल्ले भाई कुछ नहीं रह गया बाकी। और ये इंकशाफ किसी और ने नहीं, हुकूमत के अपने वज़ीर ने किया है और उसने ये कहा है कि हम जिन काम के लिए आए थे हम वो काम नहीं कर सके। हम तब्दीली के लिए आए थे, तब्दीली नहीं ला सके। हम इस्लाहात के लिए आए थे, हम इस्लाहात नहीं कर सके। हम इंसाफ को जल्द अज जल्द फराहमी के लिए आए थे लेकिन हम इंसाफ नहीं फराहम कर पा रहे। ये इंकशाफ किया है वफाकी वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी जनाब फवाद चौधरी ने, और ये एक टीवी प्रोग्राम के अंदर उन्होंने इंकशाफ किया है। और उनका ये कहना था कि लोगों को हमसे बड़ी तवक्कुआत थी लेकिन अभी तक हम उन तवक्कुआत पर कमा कहू पूरा नहीं उतर सके और इसकी बेशुमार वजूहात हैं। और ख़ास तौर पर हम जो निज़ाम इंसाफ है इसके अंदर इस्लाहात लेके आना चाह रहे थे लेकिन हम वो इस्लाहात नहीं लेके आए। अगरचे प्राइम मिनिस्टर ने वजारत कानून को बहुत मरतबा इस बात के बारे में कहा है कि यार छेती करो, लेकिन वो वहाँ पर पेस बड़ी स्लो है। और आपको याद होगा कि फवाद चौधरी ऐसे वोकल वज़ीर हैं इस कैबिनेट के अंदर जो अमूमन बाज़ मरतबा बहुत सही बात भी कर जाते हैं और वो ये कह भी चुके हैं कि हम इस्लाहात के अंदर से नाकाम रहे हैं, हुकूमत अवामी तवक्कुआत पर पूरा नहीं उतर रही। फिर CM बुज़दार के बारे में भी उनकी राय बड़ी वाज़ेह है कि ये पता नहीं कहाँ से बंदा ले आए, इसको तो कुछ काम वाम आता नहीं। तो दोस्तों मामला ये है कि जब आप इस कैबिनेट में बैठते हैं, उस कैबिनेट के ऊपर उस कैबिनेट में बैठने वाला वज़ीर ये कह दे ये बात कि हम जिस काम के लिए आए थे हम वो काम नहीं कर सके। मिसाल जैसे हम तब्दीली के लिए आए थे हम तब्दीली नहीं दे सके, तो इसका मतलब बड़ा वाज़ेह है कि अब तेल ख़त्म हो चुका है। क्योंकि आपने डेफिनेटली आज कल साल 1.5 साल बाद 2 साल बाद जाना तो वापस आवाम के पास है ना। और जब आप लोगों से वोट लेने जाएंगे तब आपसे सवाल होंगे और जब आपके पास उन सवालों के जवाब नहीं होंगे तो आप सर झुकाएंगे। और जब सर झुकाएंगे तो इसका मतलब यह है कि आप लोगों के सामने अपनी ना सिर्फ नाकामी का एतराफ़ करते हैं बल्कि अपनी इस कमज़ोरी का भी एतराफ़ करते हैं कि हमें इक़्तिदार मिला लेकिन हम आपको डिलीवर नहीं कर सके। तो फिर आपका लोगों के पास जाने और वोट मांगने ये दोनों जवाज़ ही ख़त्म हो जाते हैं। अब मैं आता हूँ किंग्स पार्टी की तरफ। आज हमारे बड़े मुस्तनद सहाफ़ी हमारे उस्ताद सुहेल वड़ाई साहब ने एक कॉलम लिखा। इस कॉलम के अंदर उन्होंने वो बात करते हैं बाज़ दफ़ा ना बहुत ज़्यादा अदबी अंदाज में भी और कुछ चीज़ों को मलफूफ करके, ताकि बात वो कहते हैं ना साफ छुपते भी नहीं आमने सामने आते भी नहीं, तो वो इस किस्म की उन्होंने बात की। लेकिन उसके अंदर कुछ चीज़ें बहुत वाज़ेह तौर पर उन्होंने बताई। एक तो उन्होंने ये कहा कि इस वक्त जो मखमसा है इस्टेब्लिशमेंट का वो भी बड़ा अजीब है, और वो ये है कि नून लीग को वो लाना नहीं चाहते और पीपल्स पार्टी को इंगेज तो करते हैं लेकिन एतबार नहीं करते। जब एक पार्टी को लाना नहीं चाहते, दूसरी पार्टी पर एतबार नहीं करते, तो होगा क्या? ये है वो सवाल जो इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के सामने है। और सुहेल वड़ाइच अपने तजर्बे की बुनियाद पर, अपने तज्ज़िये की बुनियाद पर ये कहते हैं कि इस सूरत हाल के नतीजे में PTI के अंदर खुद ब खुद लावा बनना शुरू होगा और उबलना शुरू होगा। और यही मिसाल जो उस लावे की जो मैंने भी आपको दी फवाद चौधरी की, ये भी उसी को अगर हम जोड़ के देखें तो ये वही फ्रस्ट्रेशन है जो अब PTI के अंदर आम MPs MNAs में पाई जाती है। सुहेल वड़ाई साहब के एनालिसिस के मुताबिक अगले 6 से 8 माह के दौरान PTI के अंदर एक लावा पकेगा और कुछ लोग सामने आएंगे और वो इस हुकूमत को और उसके साथ दीगर ग्रुप्स मिलकर तो इमरान खान को हटा देंगे और ये भानुमती का जो कुंबा है ये इक़्तिदार संभाल लेगा। लेकिन सवाल यहाँ पे ये भी पैदा होता है कि ये भानुमती का कुंबा जो इक़्तिदार को संभालेगा, क्या वो इस काबिल होगा कि लोगों को डिलीवर कर सके? मेरा तो इसमें जवाब है नहीं। और उसकी वजह यह है कि जब भी ऐसी तब्दीली आती है तो वो लोगों के अंदर उसकी जड़ें नहीं होती, और जब जड़ें नहीं होंगी, लोगों के साथ कांटेक्ट नहीं होगा, लोगों के साथ लोगों की एस्पिरेशंस उस हुकूमत के साथ वाबस्ता नहीं होंगी, तो फिर डिलीवरी नहीं हो सकती, फिर लोगों को कारकर्दगी नज़र नहीं आती और अल्टीमेटली
معاملے نے نئے الیکشن کی طرف جانا ہے. اور اسی بات کو اگر ہم 2+2 4 کی بجائے 2+2 5 کریں تو ایک اور چیز سامنے آ جاتی ہے, اور وہ چیز یہ سامنے آتی ہے کہ پھر اس کے بعد ایک نئی کنگز پارٹی کا ظہور ہوگا. کیونکہ اگر سہیل بڑائچ صاحب کا تجزیہ درست ہے کہ نون لیگ کو لانا نہیں چاہتے, پیپلز پارٹی پر اعتبار نہیں کرنا چاہتے, تو پھر اپنے قابل اعتبار لوگوں پر مشتمل ایک کنگز پارٹی بنے گی, جس طرح مشرف صاحب کے دور میں ایک کنگز پارٹی بنی تھی. اور آپ کو یاد ہوگا کہ نون لیگ کو توڑ کر اور پیپلز پارٹی کو توڑ کر پیٹریوٹ گروپ بنا تھا, اور مسلم لیگ نون کو توڑ کر کاف لیگ بنی تھی, اور پھر MMA ساتھ آئی تھی, مذہبی جماعتوں کا گروپ, اور پھر اس پر مشتمل ایک حکومت بنی تھی جس کی سربراہی پہلے ظفر جمالی صاحب مرحوم نے کی, پھر چودھری شجاعت صاحب نے کی, اور پھر شوکت عزیز صاحب نے کی. تو اگر تو یہ ایسی ہی کنگز پارٹی منظر عام پر آئے گی اسی سال کے اندر تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اب نئی سیاسی صف بندیاں شروع ہوں گی. اور میرے یہ رائے بنتی ہے اس گفتگو سننے کے بعد کہ اب مسلم لیگ کاف اور MQM اور سندھ سے GDA, یہ تمام چیزیں کچھ اس طریقے سے لائن اپ ہوں گی کہ نئی کنگز پارٹی کا ظہور میں آنا ممکن ہو سکے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ کاف لیگ کے بڑے اچھے روابط ہیں پیر پگاڑا کے ساتھ بھی, اور GDA کی دیگر جماعتوں کے ساتھ بھی. ارباب رحیم ان کے دور کے اندر بھی چیف منسٹر سندھ رہ چکے ہیں, اور MQM کے ساتھ بھی ان کا بڑے اچھے مراسم ہیں. اور کاف لیگ ہی وہ جماعت ہے جس کے اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی بہت اچھے مراسم ہیں, اور وہ بالکل ان کی لائن کو نہ صرف ٹو کرتے ہیں. اور اس کی اہم وجہ یہ بھی ہے کہ کاف لیگ نے پنجاب کے اندر چودھری پرویز الہی کی سربراہی کے اندر جو 5 سال کی حکومت کی تھی, وہ بھی ایک اچھی ایڈمنسٹریشن اور مثالی حکومت تھی. میں کم از کم اس حکومت کو بزدار کے مقابلے میں 100 گنا زیادہ ریٹ کرتا ہوں, بلکہ اگر اس کا مقابلہ کیا جائے تو وہ شہباز شریف کے لیول بلکہ شاید بہتر حکومت تھی چودھری پرویز الہی کی شہباز شریف کے بھی مقابلے میں. لیکن اب چونکہ نیا سیٹ اپ بنے گا, اب اس نئے سیٹ اپ میں کیا PTI کے اندر سے جو لاوا ابھرے گا وہ لاوا باہر نکل کر کاف لیگ میں ضم ہوگا, یا اس کی کیا صورت بنے گی, یہ تو اس منصوبے کے تخلیق کار ہی زیادہ بہتر انداز میں بتا سکتے ہیں. ہم تو صرف یہ قیاس کر سکتے ہیں کہ آئندہ کیا ہوگا. اور اگر یہ باتیں اور یہ تجزیہ درست ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی سیاست کے اندر مارچ سے لے کر نومبر اکتوبر تک کا جو ٹائم فریم ہے, اس ٹائم فریم بہت زیادہ ہنگامہ خیزی کا بھی ہوگا, اور اس کے اندر سیاسی تبدیلیاں بھی آئیں گی. اور دوسرا فیکٹر اس کے اندر میں نے آپ کو بتایا تھا وہ ہے PDM کا. اب اگر تو اسٹیبلشمنٹ اس آپشن کی طرف چلی جاتی ہے تو پھر PDM تو irrelevant ہو جائے گا. پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ PDM کے ساتھ اس وقت تک کے جو تمام کے تمام روابط ہیں وہ صرف اور صرف ایک لالی پاپ ہے جو PDM کو دیا جا رہا ہے. اور اگر PDM کی میچور لیڈرشپ بھی اس لالی پاپ کو لے کر خوش ہو جاتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری پولیٹیکل پارٹیز اور ان کی لیڈرشپ کے اندر بھی ابھی وہ میچورٹی نہیں آئی جو حالات کا تقاضا ہے. اور پھر میری اب یہ رائے بنتی ہے کہ پھر PDM کو بھی اپنا ویٹ کو پراپرلی سامنے لانا پڑے گا, اور پھر پراپر اٹیک کرنا پڑے گا سسٹم کے اوپر بھی اور معاملات کے اوپر بھی. سیاسی سسٹم کی بات میں کر رہا ہوں تاکہ ان کا ویٹ بنے, اور پھر وہ اس اقتدار کے کیک میں سے اپنا حصہ جو جائز حصہ ہے وہ وصول کر سکے. کیونکہ اگر بھانمتی کے کنبے کے پاس جانا ہے تو اس سے تو PDM بہت ہی بہتر ہے, لیکن اس کے لیے PDM کی قیادت کو بہت اچھے طریقے سے اور بہت سوچ سمجھ کے اپنے کارڈز کو کھیلنا پڑے گا. اور 4 فروری اس حوالے سے بہت امپورٹنٹ ہے جب PDM کی قیادت مل کے بیٹھے گی اور اس کو فیصلے کرنا ہوں گے, کیونکہ اب اگر انہوں نے فیصلہ نہ کیا تو پھر ان کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا. اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.